हमारा रशियन रेवोल्यूशन था वो नाकाम किया, ताकि जो हमारे बाकी दोस्त हैं वो उसको थोड़ा सा समझ सकें, उसके ऊपर सवाल नहीं कि एक काउंटर जो वो मज़ीद किसी कमेंट का कोई कमेंट हो? जी कमेंट मेरा इस पूरे सोशलिज्म जी कमेंट सोशलिज्म को मतलब बेसिक लेवल जिसको मैंने स्टडी करना स्टार्ट किया कुछ अर्से से, तो पाकिस्तान के ओवरऑल हालात को देखते हुए मेरा क्वेश्चन यहाँ पे ये पाकिस्तान में सोशलिज्म हमें उतना ज़्यादा फ्लॉरिश करता हुआ नजर क्यों नहीं आ रहा जितना जल्दी जो है आप जो है पीटीआई जितना जल्दी उसमें नीचे गेन कर लिया है या नीचे मजदूर तबके के अंदर नून लीग गेन कर लिया है। ये एक मेन क्वेश्चन है कि सोशलिज्म क्यों नहीं कवर कर रही। दूसरे मेरा सवाल ये है कि आपके मैंने पूरी जो तकरीर के दौरान जो चीज़ नोटिस की थी, आपका जो नुक्ता नज़र है वो 1914 के अंदर तो हमें नजर आता है कि वहाँ पे मिडिल क्लास नहीं थी, वहाँ पे या तो ऊपर रॉयल्टी मौजूद थी या फिर उसके नीचे जो है बिल्कुल लेबर मौजूद थी, मिडिल क्लास नहीं था। पाकिस्तान की हकीकत इस वक्त मिडिल क्लास है, आपका 60% नौजवान मिडिल क्लास, तो आप कैसे उनको डिनाउंस कर सकते हैं, आप कैसे उनको रिडिक्यूल कर सकते हैं, उसके बाद आप प्रूव कर अपने वो आपके साथ अपने काम में खड़े होंगे। तो ये मेरा एक सवाल है पूरे स्टूडेंट, क्या हम उनको साथ में मिला रहे, हम नीचे देख रहे हैं लेकिन निचला तबके के पास आपकी पार्टी को चलाने के लिए फंड नहीं होंगे, वो अपनी सैलरी में से आपके साथ नहीं खड़ा हो सकता, वो मारे खाने के बाद जो है ना वो क्या कहते हैं उनको जो जमानतें कराने के लिए उनके पास नहीं है, ठीक है, पार्टी को चलाने के लिए जो सोचना चाहिए वो हम आपको नौजवान और मिडिल क्लास नौजवान दे सकते हैं, हमें रिडिक्यूल क्यों किया जा रहा है, ये मेरा सवाल। किसी और कमेंट का कोई सवाल हो तो कमेंट पूछ सकते हैं। कामरेड, मेरा एक सवाल है, मैं समझना चाहता हूँ कि आलात पैदावार जो तब्दील होते हैं, तरक्की करते हैं, तो उसके नतीजे में ये सोशलिस्ट रेवोल्यूशन आया, कैपिटलिज्म आया, सब आलात पैदा, तो अब ये जो मैकेनिकल से जो इलेक्ट्रॉनिक आलात आए हैं इससे जो असरात मुरतब हो रहे हैं, ठीक है, तो क्या इससे कोई ये रेवोल्यूशन में कोई इस प्रोसेस में कोई उसमें ब्रेक आया है? जदीद टेक्नोलॉजी या खास तौर पे ऑटोमेशन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से कोई फर्क नहीं हुआ, मजदूर तबके के किरदार में कोई फर्क आया, ये सवाल है। जी ठीक। कमेंट किसी और का कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट पूछ सकते हैं। चलें आगे चलते हैं। कमेंट यासरीन यहाँ पे मौजूद है। चलें कमेंट कंट्रीब्यूशंस का आगाज़ करते हैं और पहले कंट्रीब्यूशन के लिए मैं दावत दूंगा कमेंट महराज को। कंट्रीब्यूशंस के हवाले से याद रखिएगा हमारे पास वक्त की किल्लत है, सो एक कंट्रीब्यूशन मैक्सिमम 10 मिनट का हो सकता है, इससे एक्सीड नहीं कर सकता। कमेंट सबसे पहले तो जो हमने यहाँ पे एरिया एग्रीगेट की ये जो एक नशिस्त रखी, इसके अंदर मैं समझता हूँ कि जो शुरू से लेकर जितनी भी एक पार्टी बनाने की एक जो काविश है और क्यों जो है वो पार्टी की ज़रूरत आती है पेश, तो मेरे ख्याल से ये सारी जो एक बहुत आम करके और एक बहुत आम अल्फाज के अंदर गवर्नमेंट ने जो है सारी चीज़ें जिक्र की हैं। अब मैं थोड़ा सा इसके ऊपर एक बात रखना चाहूँगा कि पार्टी के किरदार के ऊपर और पार्टी जो है वो कितनी ज़रूरी है वो तो हमें मतलब इस वक्त जो है मालूम पड़ चुका है, लेकिन इस वक्त किस तरह से जो है हमें एक नौजवानों के अंदर एक अपनी जो ये नज़रियात हैं, ये इंसान दोस्त जो हमारे नज़रियात हैं, इसको हमें किस तरह से जो है लोगों के अंदर उतारा जाए। और जो बदलते इवेंट्स के साथ, जैसे अब एक इसके अंदर एक और चीज़ ये एक एडिशन है कि इस वक्त जिस तरह से गवर्नमेंट ने बताया कि हुक्मरान तबका हर उस ज़राए से हमें हमारे शऊर को वो अपने अंडर कंट्रोल और कैद करने की जो है वो भरपूर कोशिश करता है, काविश करता है, और इसी तरह जैसे वो एक लसानी बुनियादों पर तकसीम किया और इस तरह से अब एक कराची की अगर बात करते हैं, अब क्योंकि वो थोड़ा सा अरसा वहाँ पे एक मजदूरों के अंदर वो काम देखा, कराची के अंदर रियासत ने कोई 20-25 सालों से तकरीबन जो है सिर्फ यही कोशिश करते रहे कि वो किस तरह से पार्टियों की बुनियाद पर और कौमी बुनियाद पर और इस तरह से वो तकसीम करेंगे। तो इसी तरह जैसे गवर्नमेंट का सवाल भी था कि अब जब जैसे ऑटोमेशन आई जा रही है और सोशल मीडिया का दौर है, सबके पास जो है वो जो सबसे ज़्यादा ज़राए हैं वो इस वक्त हमारे पास स्मार्टफोन है, तो जो रियासत है वो इतनी ज़्यादा हमें
ایک بالکل ڈائیورٹ کر رہی ہے کہ ہم آج اگر یہ اس سے پہلے سیلاب سے پہلے ہمارا کوئی اس طرح کا ڈیزاسٹر ہوا جب یہ ان کے اندر پولیٹکس کے اندر جو ایک اتھل پتھل نظر آ رہی تھی، اتنی تیزی سے میں سمجھتا ہوں کہ اتنی تیزی سے آج سے پہلے ہمیں کبھی بھی نہیں گمراہ کیا جا رہا تھا، کبھی بھی نہیں ڈائیورٹ کیا جا رہا تھا جتنی تیزی سے آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں آج ایک ایونٹ نظر آتا ہے کہ وہ کوئی زیادہ پرانی بات نہیں ہے، وہ کرنل کی بیوی وہ دنگے فساد کر رہی ہے، اس کے اگلے دن پی آئی اے کا اسکینڈل آ جاتا ہے، ہم پچھلا بھول جاتے ہیں، پی آئی اے کا اسکینڈل کے بعد ہمیں جو ہے اس کے بعد یہ پرائیویٹائزیشن کا نظر آتا ہے، اس کے بعد فوراً بھول جاتے ہیں، اس کے بعد ان کی آپس کی لڑائی ہمیں دکھائی جاتی ہے، ہم پچھلا بھول جاتے ہیں کہ ریاست کس طرح سے ہمیں اب جب وہ سرحد کے اوپر جب پہلے ریاست نے تھوڑی سی کوشش کی کہ وہ سرحد کے اوپر گولیاں چلا کے تاکہ یہ ڈائیورٹ کیا جائے یہ ہمارے مسائل تھے، بلوں کے اندر اضافہ، اور فوراً ہی جو ہے یہ پی ٹی آئی کے دور کے اندر ہی جب یہاں سے سرحد پہ گولیاں چل رہا کے اور جتنے بھی ذرائع ہیں، میڈیا کا ذرائع ہے، اسمارٹ فونز کے ذریعے جو بھی ہمیں شعور جن چیزوں سے حاصل ہو رہا ہے، نصاب تو آلریڈی وہ طے کر چکے ہیں، جن چیزوں سے ہمیں شعور حاصل ہو رہا ہے وہ سارا کا سارا اتنی جلدی چینج کر کے یعنی کہ ایک طرف ہمیں یہ چیز ادر سائڈ ہمیں یہ دیکھنے کو مل رہی ہے، چینج نہیں کیا جاتا، اس کا پورا سٹرکچر ہی غلط ہے، نیچے سے بیس ہی غلط ہے۔ دیکھیں جب بیس آپ بچے کی یہ بنائیں گے کہ آپ نے یہ پڑھنا، یہ دیکھنا، یہ کرنا، یہ کرنا، یہ کرنا، جب آپ کوئی بچہ اس کو لیے کچھ مان نہیں لگتا، اس کو جو چیز سامنے آئے گا وہ چل پڑے گا، جو چیز آپ اپنے کنٹریبیوشن کے ٹائم پہ آپ کو ٹائم دیکھیں میں کبھی میں نے پارٹیسپیٹ نہیں کیا، میں لون نہیں سوری میں وہ آپ اپنی کنٹریبیوشن لکھوا میں یہ آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ سٹرکچر ہی غلط ہے۔ اب گورنمنٹ جس طرح سے بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے اندر آج ہم سب کو اتنی چیزیں تو اویئر ہیں کہ ریاست کا کیا کردار ہے، اب ہمیں اپنی بیسک مسائل سے دور رہنے کے لیے آج ہم کوئی اور ایک سکینڈل دیکھ رہے ہیں، دوسرے اگلے دن ہم ایک اور سکینڈل دیکھ رہے ہیں، تو اتنی تیزی، میرا جو ایک پوائنٹ ہے وہ یہ کہ اتنی تیزی سے کہ صبح کے اندر جو ہے وہ حکمران طبقے کی ایک اور جو ہے وہ بات ہے، شام کو جو ہے حکمران طبقے کی ایک اور بات ہے، تو اس ساری سچویشن کے اندر جتنا تیزی سے ہمارے شعوروں کے اندر جو ہے وہ ایک قید لگائی جا رہی ہے، اتنی تیزی سے آج ضرورت پڑ چکی ہے کہ ہم اپنے کام کو پھیلائیں، ہم نوجوانوں کے اندر جائیں، ہم نوجوانوں کی اس ایک انٹیلیجنشیا کو جو ہے اس کو جا کے یہ نظریات تک پہنچائیں، ہم فیکٹری گیٹوں کے اوپر جا کے ہم اپنا جو ورکر نامہ ہے اسے جا کر ہم بتائیں کہ ہم اس ورکر نامے کے اندر لکھتے کیا ہیں، یہ کتنا انسان دوست یہ نظریات ہیں، کتنے انسان دوست ہمارے یہ آرٹیکلز ہیں، کتنے انسان دوست ہماری یہ خبریں ہیں کہ جو پاکستان کے اندر کوئی اور نہیں بتاتا ہمیں خبریں، یہ ایک جو یہ بالکل جو بیسک جو سے گورنمنٹ نے بتایا کہ یہ فیکٹری گیٹوں کے اوپر جا کے ہم مزدوروں سے جو ایک ابھی بھی ایک گورنمنٹ کا سوال ہے، جو نوجوان نسل کا جو کردار ہے، کیونکہ اس وقت میجورٹی جو ہے وہ یوتھ بیٹھی ہے، اس کا کردار یہ نہیں ہے کہ ہم یہاں پر کتابوں کے اندر ہمیں جدوجہد نہیں کرنی ہے، ہمیں جدوجہد برائے ایک انقلاب کرنا ہے، ایک ٹھوس ایک رزلٹ کے طور پہ ہمیں یہ چیزیں دیکھنی ہے کہ یہ نوجوان نسل جو ہے یہ صرف اس طرح نہیں کہ ہم یہاں پر آج ٹیبل ٹاک کر کے اس کے بعد ہم مہینے بعد جو ہے نہیں ملتے، ہاں یار وہ بہت بڑا اچھا پروگرام ہوا تھا اور بڑا مزہ آیا یار، آفتاب نے تو بڑے کیا محفل اٹھا دی، کس لیے، مقصد کیا تھا، وہ جب تک اس تھیوری کو ہم جتنا جلدی اور جتنا بہتر انداز میں ہم پریکٹیکل نہیں کریں گے، ہم مزدوروں تک نہیں جائیں گے، ہم اپنے نوجوانوں تک جو ہے وہ بات نہیں پہنچائیں گے، تب تک پھر وہ بربریت اور وہ تو گورنمنٹ بتا چکے ہیں کہ بہت سنگین قسم کا جو ہے گورنمنٹ رزلٹ ہے اس کا۔